अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका होस्ट तारिक राजपूत जराल और वही हमारा शो ये है पाकिस्तान। सबसे पहले तो आपको वेलकम करेंगे, जहां भी हैं खुश रहें, खुशियां बांटें। और पहले इसके साथ साथ आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि जिस तरह आपने हमारे इस विजन को, ये है पाकिस्तान, जिसमें हम हमेशा अच्छे अच्छे वो लोग लाते हैं जो कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, फलाह के लिए और ख़ास तौर पर इसमें बसने वाले लोगों के लिए जो है वो दिन रात जो है वो काम कर रहे होते हैं। और इसके साथ साथ नाजरीन, आज जो हमारा प्रोग्राम है, वैसे तो हमारे सारे ही शो खास होते हैं क्योंकि जो हमारे मेहमान होते हैं वो खास होते हैं, फिर पाकिस्तान की इसमें बात होती है। लेकिन आज जो हमारे शो की जो खास बात है, क्योंकि आज एक बड़े ही टैलेंटेड, और आप डिफरेंट चैनल्स के ऊपर भी इनको आप ऑलरेडी देख चुके हैं, वहां पर भी एज अ एंकर अपने आप को इन्होंने मुतारिफ करवाया, और फिर क्या खूब मुतारिफ करवाया। और आज ये है पाकिस्तान में मेरे साथ जो है इस प्रोग्राम का बाकायदा तौर पर हिस्सा बनने जा रही हैं, मेरी मुराद जनाब जोबिया मंजूर साहिबा। मैं जोबिया आपको अपने इस शो में खुश आमदीद कहूंगा, और साथ साथ ये पूछूंगा कि माशाल्लाह ये जो हमारा जो कंसेप्ट है ये है पाकिस्तान, इसमें आज फर्स्ट टाइम आज आप मेरे साथ एज अ को एंकर बैठी हुई, तो क्या कहना चाहेंगी? थैंक यू जलाल साहब, मेरे लिए ये बड़ी खुशी की और ऑनर की बात है कि आपने मुझे मौका दिया, क्योंकि आप सीनियर हैं और आपसे सीखने का मुझे मौका मिलेगा और पाकिस्तान के बारे में भी मुझे जानने का मौका मिलेगा, क्योंकि मुख्तलिफ़ किस्म के गेस्ट आएंगे और उनसे बात करने का और अपने मुल्क के बारे में जानने का और उनको कुछ शेयर करने का मौका मिलेगा। इस हवाले से मैं आपका थैंक यू करती हूँ। बहुत शुक्रिया जोबिया, और मेरे लिए बड़ी ये एजाज की बात है क्योंकि आप लोग आपको पसंद भी करते हैं, और माशाल्लाह आप बड़ा खूब। और मेरा ख्याल है हमारी तो गपशप चलती रहेगी क्योंकि हमारे साथ बड़ी खूबसूरत जो मेहमान हैं, गेस्ट मौजूद हैं। नाज़रीन, सबसे पहले मैं इनसे आपका तारुफ करवा दूंगा। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, दिन रात इस मुल्क पाकिस्तान की सर्विस के हवाले से कहूँ, खिदमत के हवाले से नजर आते हैं, काम करते हुए नजर आते हैं। पहली जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद है उनको मैं अपने इस प्रोग्राम ये है पाकिस्तान में खुश आमदीद कहने जा रहा हूँ। मेरी मुराद जनाब M.A. खोकर साहब, सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं, और उसके साथ साथ यूट्यूब चैनल है जियो जी के नाम से उन्होंने बनाया हुआ है, और अक्सर और बेशतर वहां पर जो ये बात करते हैं, अवामी मसाइल को उजागर करते हैं। और फिर इसके साथ साथ इनकी हमेशा ये कोशिश होती है कि किस तरह इस पाकिस्तान की तामीर और तरक्की के हवाले से अपना किरदार अदा किया जाए। खोकर साहब, आपको अपने शो में खुश आमदीद कहूंगा जी। थैंक यू वेरी मच राज साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपने प्रोग्राम में मदद किया। हमारी ख्वाहिश है कि ऐसे प्रोग्राम होते रहें और हम अपना फ़र्ज अदा करते रहें और लोगों तक ये पैगाम पहुँचाते रहें। बहुत शुक्रिया जनाब। और इनके साथ साथ नाजरीन, एक और शख्सियत, आपका ताल्लुक पिंडी के साथ है। आप बाई प्रोफेशनल एक डॉक्टर भी हैं, इसके साथ साथ आप राइटर भी हैं, और इसके साथ साथ माशाल्लाह क्या खूबसूरत शायर भी हैं, और मौका मिले तो मिलेगा, जरूर मिलेगा, इनसे शायरी भी इनकी सुनेंगे। इसके साथ साथ आप जनरल सेक्रेटरी हैं ऑल पाकिस्तान मीडिया कौंसिल रावलपिंडी। मेरी मुराद जनाब डॉक्टर मोहम्मद अफजल शाफी साहब मौजूद है। डॉक्टर साहब, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूँगा जी। शुक्रिया जनाब, आपने मुझे आज दावत दी, मैं आपका बहुत तहे दिल से मशकूर हूँ। मैं इंशाल्लाह आपके प्रोग्राम में, ये आपका प्रोग्राम पहले भी देखता रहता हूँ, बहुत अच्छे प्रोग्राम होते हैं आपके। तो आज आप साथ आपके हमारे जो एंकर हैं जोबिया, इनके भी प्रोग्राम आज मैं पहली दफ़ा देखने लगा हूँ। माशाल्लाह, इंशाल्लाह पहली दफा नहीं, आप आते रहेंगे, उनको देखते रहेंगे। बहुत शुक्रिया जनाब। मैं सबसे पहले खोकर साहब आपकी तरफ आऊंगा। जिस तरह मैं बात कर रहा था, क्योंकि आप माशाल्लाह एक वर्किंग जर्नलिस्ट के साथ साथ, मैं क्योंकि आपको एक जिम्मेदार शहरी इसलिए कहता हूँ कि आप हमेशा जो है ऐसी चीज़ों को जो महकमों के हवाले से है लेकिन आप जिम्मेदारी लेते हैं, उनको उजागर करने की कोशिश करते हैं। तो मैं ये सवाल करना चाहूँगा सबसे पहले, अगर मैं पूछना चाहूँ एज अ जर्नलिस्ट, क्या समझते हैं कि जो हमारे जो जर्नलिस्ट कम्युनिटी है वो अपनी जिम्मेदारियां जो है वो अदा करने में कामयाब हो रही है या नहीं, इसके बारे में क्या कहेंगे? जी ज़रूर, थैंक यू वेरी मच राज साहब। एक्चुअली जो हमारी जर्नलिस्ट कम्युनिटी है, इसकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। किसी भी मुल्क का एक चौथा स्तून जर्नलिज्म होता है। जर्नलिस्ट जो होते हैं, अगर वो अपनी जिम्मेदारियां अदा करते तो शायद आज पाकिस्तान का ये हाल ना होता। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि जितने भी जर्नलिस्ट हैं, वो वर्किंग जर्नलिस्ट हैं, सोशल मीडिया के जर्नलिस्ट हैं, उन सब को ये चाहिए कि वो एक जगह पे, एक पैनल पे इकट्ठे हो जाएं, पार्टियां ना बनाएं, ड्रामेबाजियां ना करें। इस वक्त सबसे ज़्यादा फुकदान हमारे जर्नलिज्म में जर्नलिस्टों में है। जर्नलिस्ट अगर सही किरदार अदा करें तो पाकिस्तान में वो दिन दूर नहीं कि पाकिस्तान ठीक ना हो या पाकिस्तान का सिस्टम ठीक ना हो। इसमें पाकिस्तान के सिस्टम को बिगाड़ने के लिए हमारे जर्नलिस्टों का बहुत बड़ा हाथ है। जैसा कि आज पाकिस्तान के जो हालात हैं वो आप देख रहे हैं, कहाँ है वो जर्नलिस्ट, कहाँ है वो मीडिया।
پاکستان تباہی کے دھانے پہ ہے اور ہمارا میڈیا خاموش ہے. اس میں سب سے بڑا مسئلہ جو ہے کہ ہماری پبلک کو اویئرنیس دینے والا کوئی نہیں ہے، ایجوکیٹ کرنے والا کوئی نہیں. اگر پبلک کو ایجوکیٹ کیا جاتا، پبلک کو باشعور کیا جاتا، تو جو حالات آج ہم اپنے ملک کے دیکھ رہے ہیں شاید یہ پبلک نہ ہونے دیتی. اچھا کھوکھر صاحب، کیونکہ زوبیہ آپ میرے سے جب بات کر رہی تھی پریس کلب کے حوالے سے، میں ضرور چاہوں گا کہ اگر آپ کھوکھر صاحب سے، کیونکہ جو انہوں نے بات کی نا تفریق کے حوالے سے، جس طرح ہماری بات بھی ہو رہی تھی، میں ضرور چاہوں گا کہ اگر آپ اس حوالے سے کھوکھر صاحب سے بات کریں. جی سر، میں یہ جاننا چاہ رہی تھی آپ سے کہ میڈیا میں آپ اتنا اچھا رول ادا کر رہے ہیں، تو کیا پریس کلب میں کچھ کوئی فاؤنڈیشن یا کچھ ایسا سسٹم ہے جو آپ لوگ یا آپ کی کوئی ٹیم چلا رہی ہو، کچھ جو میڈیا کے حوالے سے لوگوں کے میڈم بڑا سیریس سوال کر دیا آپ نے. ہر جرنلسٹ کا جو دوسرا گھر وہ پریس کلب ہوتا ہے. جی جی. اگر میرے ان جرنلسٹوں کو، ان بھائیوں کو تکلیف نہ ہو، برا نہ محسوس کریں، تو اس وقت ہمارا پریس کلب جو ہے وہ سیاست کا گڑھ بن چکا ہے. بہت بڑی مناپلی چل رہی ہے، بہت بڑے وہاں پہ سکینڈلز ہیں. اگر میں ان کو اوپن کرنا شروع کر دوں تو شاید مجھے اسلام آباد سے نکال دیں. میں جو آپ کا سمجھاؤں وہ آپ کہنے سے مراد یہ کہ تفریق والا جو معاملہ ہے، بہت اگر تقسیم والا دیکھیں تو ہر شعبے میں تقسیم نظر آتی ہے. میں ڈاکٹر صاحب کو اپنی اس گفتگو میں شامل کروں گا. ڈاکٹر صاحب، کیونکہ آپ بھی ماشاءاللہ میڈیا سے آپ کا بھی تعلق ہے، بائی پروفیشن آپ ڈاکٹر بھی ہیں. جس طرح کھوکھر صاحب نے ایک بات کی، اور ہم ہر وہ بات یہاں پر کرتے ہیں اپنے چینل پہ جہاں پر پاکستان کی بہتری کے حوالے سے، وہ خواہ کوئی بھی فرد واحد ہے یا کوئی ادارہ ہے اس کے حوالے سے، تو میں ضرور چاہوں گا کہ اس کے بارے میں آپ بھی اپنی ذرا جو ہے نا وہ اظہار خیال کیجیے گا. سر اس کے بارے میں تو بس ایک ہی دو پوائنٹ آپ کو دوں گا کہ ہمارے جرنلسٹ جو ہیں یہ آج کل ڈرے ہوئے ہیں. میں ان کو ہمیشہ کہتا رہتا ہوں کہ آپ حق و صداقت کی بات کیا کریں، سچ بولیں، سچ لکھیں، جھوٹ سے اجتناب کریں. دوسرا یہ ہے کہ صحافت برادری کے ساتھ ہمارا تعاون کوآپریٹ اتنا ہونا چاہیے کہ ان کے مسائل حل کریں، ان کے لیے کچھ سوچیں، ان کے لیے ہم ان کی کامیابی اور ان کی پریشانیوں کے لیے اس کا کوئی ازالہ کریں، ان کی مدد کریں، کیونکہ یہ انڈر پریشر ہو جاتے ہیں تو پھر یہ سچائی سے دور بھاگتے ہیں. دوسرا یہ کام صحیح سے صحیح نہیں چل رہا. اس وقت میڈیا جو ہے وہ ہمارا کام صحیح نہیں کر رہا. ہم یہی تو کہہ رہے ہیں، ہم یہی تو اس لیے آپ کو یہاں پر بلایا، آپ دو ذمہ دار افراد ہیں، یہ تو پوچھنا چاہ رہے ہیں. مین ستون ہے ملک پاکستان کا، میڈیا کا بہت بڑا کردار ہے، لکھاریوں کا بہت بڑا کردار ہے آپ جیسے لوگوں کا. تو میں یہ تو پوچھنا چاہ رہا تھا کہ چلے معاملہ تو خراب ہو گیا جس طرح آپ نے فرمایا، اب اس کو درست کرنے کے حوالے سے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ سر اس کو درست کرنے کے حوالے سے یہی ہم کر سکتے ہیں کہ ڈر جائیں، ڈرے نہ، بلا خوف اور بلا جھجک ہم کام کریں. کسی کے گھبرانے کی، انڈر پریشر اسٹیک کے نیچے اندر آنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم ڈنڈے سے ڈرے ہوئے ہیں، نہیں. تو بس دباؤ کی وجہ سے یہ لوگ بولتے نہیں ہیں. تو یہ ہمارے اینکر کو، ایڈوکیٹس کو یہ روک دیتے ہیں، یہ بولنے بھی نہیں دیتے کہ بھائی آپ نے بولنا نہیں ہے. ان کو اتنا دبایا ہوا ہے کہ یہ صحیح بات نہیں کر سکتے. جی کھوکھر صاحب، میں آپ سے یہ بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ میڈیا کے حوالے سے ظاہر سی بات ہے، میڈیا ہمارا بہت اچھا رول ادا کرتا ہے، لیکن یہ کہ ابھی جو حالات کے مطابق یا ملک میں جیسے سچویشن چل رہی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ سیاست جو ہے وہ زیادہ تر میڈیا میں انٹر ہو چکی ہے، زیادہ تر لوگوں میں ہو چکی ہے. لیکن یہ کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں کہ کیا سب لوگ یونٹی میں آ جائیں تو یہ کچھ بہتر ہو سکتا ہے؟ آف کورس بالکل ہو سکتا ہے جی، کیونکہ یونٹی بالکل نہیں دیکھی جا رہی. یونٹی بالکل نہیں ہے، اور یونٹی نہ ہونے کی وجہ سے میڈم یہ مسائل پیدا ہوئے ہیں. جی جی. ہر جرنلسٹ، ہر ٹی وی چینل، ہر اخبار والے نے اپنا اپنا مفاد مد نظر رکھا ہوا ہے. ملکی سطح پہ کوئی بھی نہیں سوچ رہا، کوئی بھی نہیں دیکھ رہا. دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ جو اصل کردار میڈیا کا ہونا چاہیے وہ ہے ہی نہیں ہے. میڈیا بزنس ضرور ہے، لیکن بزنس کرنے کے بھی کوئی طریقے ہوتے ہیں. یہاں ایک تو یہ حالات ہیں کہ جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ہمارے جرنلسٹ ڈر جاتے ہیں، ان کو پروٹیکٹ کرنے والا کوئی نہیں ہے، کوئی ایسا قانون نہیں ہے. دیکھیں، اب جب آپ اس ریاست پاکستان یا کسی بھی کنٹری کا چوتھا ستون کہلاتے ہیں تو چوتھے ستون کے بھی تو کوئی رائٹس ہوتے ہیں نا. ہمارے پاس وہ نہیں ہے. اس کی مین وجہ یہی ہے کہ ہم جرنلسٹوں نے اپنے اپنے ڈیفرنٹ راستے اختیار کیے ہوئے ہیں، اس سے اپنا مفاد اٹھاتے ہیں. اگر میرے کسی جرنلسٹ کو کہیں مار پڑ رہی ہے تو میں
उस पार्टी की फेवर करूंगा जो पार्टी मुझे चाय पिलाएगी, मुझे फैसिलिटेट करेगी, ना कि मैं अपने जर्नलिस्ट की ज्यादती के साथ खड़ा हूँगा। वो काम नहीं हम करते। इस वजह से आज एक तो हमारा जो जर्नलिस्ट है वो कमज़ोर हो चुका है मुफाद परस्ती की वजह से। दूसरा, मुल्क और कौम के लिए जो किरदार अदा करना चाहिए वो ये नहीं कर पा रहे, जिसकी वजह से आज पाकिस्तान। अच्छा खोकर साहब, क्योंकि जिस तरह आपने बात की ना, देखें मैं क्योंकि डॉक्टर साहब की तरफ आपकी बात को आगे लेकर जाऊंगा। जिस तरह जोबिया ने भी एक बात कही कि मतलब जो इलेक्शन का भी दौर है और किसी भी मुल्क की तामीर और तरक्की के हवाले से जो इलेक्शन होते हैं वो बड़ा कलीदी किरदार अदा करते हैं। तो जो सिचुएशन है, जो सूरत हाल है, क्योंकि आपको जिस प्रोग्राम को पूरी दुनिया देख भी रही है, पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं, लेकिन मैं डॉक्टर साहब आपसे पूछना चाहूंगा, क्योंकि आप टच रहते हैं लोगों के साथ, आप राब्ते में रहते हैं, तो ये जो इलेक्शंस हैं इसमें क्या समझते हैं कि लोगों को क्या करना है अपनी ज़ात से बालातर होकर, सियासी ज़ाइम से बालातर होकर, जब उनका महवर और मरकज़ पाकिस्तान नहीं होगा, जब वो सिलेक्शन के हवाले से जब तक अगर चीज़ों को जो वोट है, जो राइट हक है, सही अदा नहीं करते रहेंगे तो फिर ये मामला तो चलते रहेंगे। सर आपकी बात बिल्कुल ठीक है। अब कौम इतनी बेवकूफ़ नहीं रही, हमारी कौम अब बाशऊर है। अब पहले से बहुत समझ गए हुए हैं। एक वो दौर ये था कि ये इनको ये पता ही नहीं था कि ये कहते थे फलां इनकलाबी है तो उसके पीछे लग बड़ा टाइम नहीं लग गया समझते, 75 साल लग गई जी समझते अभी भी समझ नहीं आई। वही ना 75 साल लग गए। नहीं, अभी ये कौम जो है उस तरह की नहीं रही। अब हमारी कौम बाशऊर है, समझ गए हैं। अब इनको पता चल गया है कि हमें क्या किस तरीके से लोगों ने धोखा दिया हुआ है। अब हर बंदे को पता चल गया हुआ है। अब ये सियासतदानों को जान गए हुए हैं। इस दफ़ा इंशाअल्लाह ये साबित हो जाएगा, वोटर साबित कर देगा कि उसने वोट किस नज़रिए से दिया है। आइंदा ये ग्रुप वाइज उस नज़रिए से लोग वोट नहीं देंगे, ये फलां पार्टी है, ये मेरा रिश्तेदार है, ये मेरी बरादरी का है, या ये बड़ा बदमाश है, ये गुंडा है, इसको मैंने वोट देना है, या इस ये सर ये वो चक्कर नहीं होगा कि माइट इज राइट, ये जिसकी लाठी उसकी भैंस, वो आ गया गन पॉइंट पे वोट करवाएगा। इलेक्शन डे आएगा, आप वोट नहीं 8 फरवरी की डेट अनाउंस हुई, वो तो देख लेंगे। अच्छा जोबिया, इसमें जैसा डॉक्टर साहब बात कर रहे थे कि देखें ना, अब वो कितनी सारी दुनिया के अंदर जग सही का सबब बनता है। जब आप कहते हैं बिरयानी के हवाले से, बिरयानी जन्नत के टिकट के हवाले से, 1 to 5 मोटरसाइकिल के हवाले से, देखिए वोट जो है ना, वोट ये आपके पास अमानत है। ये आपने अपनी जात को नहीं देखना होता, आपने मुल्क को देखना होता है। फिर जाके मुल्क जो है वो तरक्की करते हैं, तरक्की की मनाजिल पे जाते हैं। तो अक्सर तो ये भी मीडिया पे आजकल चल रहा होता है। तो क्या कहेंगे इसके बारे में? मैं यही कहना चाहती हूँ कि अवाम को, क्योंकि अगर डॉक्टर साहब की बात को लेके आगे चलती हूँ कि उन्होंने बोला कि भाई अवाम को इतनी अवेयरनेस हो चुकी है कि वो अपने अच्छे बुरे के बारे में जानते हैं, लेकिन जानते हैं तो उनको यही, मैं तो यही कहूँगी कि पाकिस्तान के फ़ायदे के लिए उनको यही सोचना चाहिए और यूनिटी के साथ उनको ये करना चाहिए कि कौन सा बंदा हमारे मुल्क की बेहतरी में हमारे काम आ सकता है, तो उनको चाहिए कि वो उन्हीं को वोटिंग अपनी जात से हट के। खोकर साहब बात ही हो रही थी, नजर आता है वैसे कि एक पार्टी नहीं, 75 साल के बाद शऊर आ गया, समझते हैं आप इस बात से इत्तेफाक करेंगे? मैडम और जलाल साहब, बात ये है 75 साल हो गए पाकिस्तान को बने हुए। डॉक्टर साहब की बात से थोड़ा सा इत्तेफाक करता हूँ। कौमें कहाँ की कहाँ चली गई हैं, लेकिन हम वहीं खड़े हैं। थोड़ा सा इख्तलाफ भी करूँगा डॉक्टर साहब, बाशऊर तो नहीं कह सकते कौम होगी, शऊर थोड़ा सा आया है बोलने का। अगर बाशऊर होती तो आज ये दिन ना हमें देखने पड़ते। नेशन इज द पावर, सबसे ज्यादा पावर जो है वो आवाम के पास होती है। अगर आपकी आवाम में पावर होती, आपकी आवाम बाशऊर होती, आज GHQ भी अपनी हदूदें क्रॉस ना करता, अदलिया भी इंसाफ पे मबनी फैसले करती, पुलिस वाले भी जनाब किसी की चार दीवारी ना फैलाते। बाशऊर नहीं हुई आवाम। जब तक आवाम को शऊर नहीं मिलेगा, पावरफुल आवाम नहीं होगी, ना पाकिस्तान की तकदीर बदलेगी, ना पाकिस्तान का निज़ाम बदलेगा। तो इस निज़ाम को ठीक करने के लिए आवाम को स्ट्रगल की जरूरत है। नहीं तो अभी कोई चीज नजर आती है आपको, गाइड करने वाला कोई बंदा नजर आता है आपको? नहीं जी, फिलहाल कोई नहीं है। अंधेरा बिल्कुल आगे अंधेरा नजर आ रहा है। रही बात इलेक्शन की, मैंने तो आज के प्रोग्राम में भी ये कहा है कि चीफ जस्टिस आसिम मुनीर साहब को रिक्वेस्ट की है और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को भी रिक्वेस्ट किया, ऑनियर रिक्वेस्ट किया कि खुदा के लिए 75 सालों में ना जमहूरी हुकूमत आई है, ना जमहूर यहाँ जो है फैसिलिटेट हुआ है। जमहूर के नाम पे इस मुल्क का बेड़ा गर्क ना करें।
الیکشن کروانے ہیں تو آنیسٹ الیکشن کروائیں. اگر سلیکشن کروانی ہے تو خدا کے لیے یہ کروڑوں روپے کا بجٹ جو عوام کا، غریب عوام اپنا پیٹ کاٹ کے خزانے میں جمع کرواتے ہیں، وہ ضائع مت کریں. جس کو لانا ہے خاموشی سے لا کے خاموشی سے لا دیں. اچھا وزیر اعظم بنا دیں. 75 سال سے ہم غلامی کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں. سیریس سائڈ پہ ہم چل پڑے ہیں. وہ تھوڑا سا میرا خیال ہے بڑی تو، کیونکہ ڈاکٹر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. ڈاکٹر صاحب آپ ماشاءاللہ شاعر بھی ہیں، رائٹر بھی ہیں، خود لکھتے بھی ہیں چیزوں کو. تو کیونکہ جو بھی بریک کا کہا جا رہا ہے، میرا خیال ہے بریک کے بعد جو ہے وہ بریک لے لی جائے. چلیں سر جلال صاحب، ہم ڈاکٹر صاحب کی بات کو کنٹینیو کریں گے لیکن آفٹر بریک. تو ابھی ہم بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ملتے ہیں اور اسی جگہ سے ہم دوبارہ سے سٹارٹ لیں گے. تہلکا السلام علیکم ناظرین. تہلکا السلام علیکم ویورز، آئی ایم زید ایم ملک. تہلکا ناظرین ویلکم بیک. اور بات ہو رہی تھی، بڑی خوبصورت بات ہو رہی تھی کیونکہ مہمان بڑے خوبصورت، تھوڑی سیریس بھی بات ہو گئی کیونکہ موجودہ ملکی حالات کے اوپر بات کی گئی. ڈیفینیٹلی جس طرح کھوکر صاحب نے کہا، ڈاکٹر صاحب نے کہا، میڈیا کے حوالے سے بات کی، وہ کہ ہر کوئی بھی ایسا شعبہ ہے، پیشہ جس میں پانچوں انگلیاں جو برابر نہیں ہوتی. اچھے کام بھی لوگ کر رہے ہیں، عدلیہ کے حوالے سے بھی اچھا کام ہو رہا ہے. باقی بہت سارے جس طرح ہمارے مہمان ہیں یہ اچھا کام کر رہے ہیں، بہت سارے اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن ہم نے نشاندہی بھی کرنی ہوتی ہے کہاں کہاں پہ برائی ہے، کہاں کہاں پہ ایسے کام ہو رہے ہیں جن کو مزید بہتر کرنے کی ضرورت ہے. جی زوبیہ. میں ڈاکٹر صاحب کیونکہ ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور میں کافی دیر سے یہ سوچ رہی تھی کب سیاست کی باتیں ختم ہوں اور کب یہ میڈیا کی تھوڑی کم ہو اور میں میڈیکل کے حوالے سے ان سے کوئی بات مطلب آپ یہاں پر بھی آپ اپنا چاہ رہی ہیں کہ اپنے پیپلز کے حوالے سے آپ پوچھنا چاہ رہی ہیں تو ضرور پوچھ لیں. جی ہماری جو ہمارے ناظرین ہیں ان میں زیادہ تر گرلز جو ہیں وہ بہت پریشان ہوتی ہیں اور وہ یہی سوچتی ہیں کہ ان کو کوئی نہ کوئی ٹپس کہیں سے مل جائے. اور میں ڈاکٹر صاحب آپ سے یہی پوچھنا چاہتی ہوں کہ لڑکیاں جو زیادہ تر وہ فاسٹ فوڈ وغیرہ کھاتی ہیں تو اس سے ان کو اسٹمک ایشو ہو جاتا ہے اور پمپلز آپ کو پتہ ہے اور کچھ موسم کا بھی آپ کو پتہ ہے کہ اس حوالے سے کہ سردیوں میں گرم چیزیں زیادہ کھائی جاتی ہیں. تو آپ اس حوالے سے ہمارے ناظرین کو کوئی ٹپس دینا چاہیں گے؟ نہیں، یہ ٹپ ناظرین کو دینی ہے یا صرف آپ کے لیے؟ پرٹیکولر آپ کے لیے میں بتاتا ہوں. پمپس کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے نا، جی تو یہ جو سرخی ہے نا اور وائٹنس، یہ جو پس جو نظر آتی ہے اگر دانوں میں اور دانے زیادہ نکل رہے ہیں تو اس کے لیے آپ نے دوائی استعمال کرنی ہے. میں صرف آپ کو بتا رہا ہوں یہ اسپیشلی اور بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی، آپ مجھے لکھ کے دے دیجیے. تو برائٹا کارب آپ نے استعمال کرنی ہے، برائٹا کارب اور ایپر سلف. ایپر سلف جو ہے یہ اس کو صحیح کرے گی. برائٹا کارب آپ 2-3 دن میں، 4-5 دن میں رزلٹ دیکھ لیں گی. پھر آپ نے مجھے ٹیلی فون کرنا ہے کہ مجھے آرام آ گیا ہے. جی ناظرین، یہ صرف جو ہے ٹپ جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب نے صرف زوبیہ کو دی ہے. سنا آپ نے بھی لی ہے. چلے جی، بڑا زبردست. چلے لوگوں کو فائدہ بھی ہونا چاہیے. کھوکر صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا جناب. اور کیونکہ ماشاءاللہ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کیونکہ میں اکثر جو ہے وہ آپ کے پروگرام جو ہے میں بھی دیکھتا ہوں جیو جی کے حوالے سے، وہاں پر آپ لوگوں کو بلاتے ہیں. یہ ظاہر بات ایک مؤثر ذریعہ ہے آپ اپنی آواز کو لوگوں کے گھروں تک پہنچانے کا. تو میں یہ چاہوں گا کہ یہ جو کنسیپٹ آپ کے ذہن میں ہے اس کی کیا کوئی ریزن تھی؟ سر ریزن یہ تھی کہ مجھے تقریباً 22 سال ہو گئے صحافت میں. ماشاءاللہ. جب میں صحافت میں آیا تھا تو میرا صرف ایک ہی مشن تھا کہ میں، کیونکہ کچھ دنیا باہر کی دیکھ کے آیا تھا، زیادہ ٹائم میرا باہر گزرا تھا، مجھے بڑی محبت تھی اپنے پاکستان سے. جب میں اپنی عوام کو دیکھتا تھا، اپنے ملک کے اداروں کو دیکھتا تھا تو مجھے بڑا عجیب سا فیل ہوتا تھا. تو میں نے یہ عہد کیا تھا کہ میں جتنا بھی میرے سے ہو سکا میں اپنے لوگوں کا اور اپنے اداروں کا قبلہ درست کروں گا، جس میں کرپشن کے حوالے سے اور
مزید مختلف قسم کے جرائم کے حوالے سے ان کی نشاندہی کر کے ان کا خاتمہ کروانا اور ایک مہذب قوم اور ایک اچھی قوم بنانا، یہ میرا مشن تھا، لیکن افسوس کہ میں ناکام ہوا۔ اب بھی لڑ رہا ہوں، نہیں کوشش تو دیکھیں نا، اب بھی لڑ رہا ہوں، اب بھی لڑ رہا ہوں اور لڑتا رہوں گا بڑی اچھی بات ہے جی، بڑی اچھی بات ہے، بڑی اچھی سوچ ہے۔ اور زوبیہ آپ نے ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے تو اپنا تو آپ نے لے لیا، لیکن ظاہر بات ہے وہ شاعر بھی ہیں، رائٹر بھی ہیں، تو کیوں نہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے حوالے سے اگر کوئی شاعری ایسی ہو جو ڈاکٹر صاحب اس کیمرے کی آنکھ سے پوری دنیا مطلب میں دیکھ اور سن رہی ہے، تو کیا خیال ہے، کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ یہ ہمارے لیے بڑے آنر کی بات ہوگی، کیونکہ یہ کافی زیادہ سینئرز کے ساتھ شاعری کر چکے ہیں، تو ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے لیے اور ہمارے ملک کے لیے کوئی اچھے سے۔ شکریہ، آپ نے شاعری کے حوالے سے ریفرنس سے بھی مجھے موقع دیا، حالانکہ آج بات تو خیر میرے پاکستان کے حوالے سے پاکستان کے حوالے سے ہم کہہ رہے ہیں، پاکستان کے حوالے سے، پاکستان کے حوالے ہم نے کوئی سن سے نازک کے حوالے سے نہیں کہہ رہے ہیں، پاکستان کے حوالے سے کہہ رہے کوئی ہیں۔ نظم، کوئی شاعری، کچھ بھی کچھ اچھا سا۔ میں شاعری پہلے کیونکہ پروگرام نہیں تھا میں نہیں کر کے لایا شاعری، لیکن ایک آپ کو فلم دی شعر سنانے لگا ہوں۔ جی جی ضرور۔ بس ابھی یہ تازہ شعر ادھر بیٹھے بیٹھے ہی۔ جی جی واہ جی واہ، اے وطن پیارے وطن تیری عظمت کو سلام، واہ واہ واہ، اے وطن پیارے وطن تیری عظمت کو سلام، میری آن بان تان شان تیرے نام۔ واہ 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 جی واہ، بڑی مہربانی۔ واہ جی۔ اور میں اس کے اندر آگے ایڈ کرنا چاہوں گا اسی کے، جس طرح آپ نے بات کی اور کھوکر صاحب کو کہیں گے، اگر جس طرح آپ نے کہا کہ اے وطن جب بھی تو نے پکارا تو بڑھ کے بدل دیں گے برے وقت کا دھارا، اور نکلیں گے کفن باندھ کے سر پہ تیرے بیٹے، گونجے گا عرش پہ تیرے نام کا ہی نعرہ، اور اے وطن ہم تیری محبت کی قسم کھائے ہوئے ہیں، اور اے وطن تو ہمیں جان سے ہے پیارا۔ پیارا، واہ جی واہ، ماشاءاللہ، مزہ آ گیا جی۔ آپ بھی کہنا چاہ رہی ہیں؟ نہیں سر، تھینک یو سو مچ، کیونکہ میں زیادہ تر نغمے لیرکس وغیرہ ان کے کرتی ہوں، لیکن ابھی فی الحال تو نہیں۔ ہم میڈیا کے حوالے سے بات کرتے ہیں، آگے بڑھاتے ہیں، کیونکہ میں ان سے مزید بات کرنا چاہ رہی ہوں، کیونکہ میرے جو نالج میں آیا تھا کہ پریس کلب میں کچھ ایسا سسٹم چلا ہے، کیونکہ میڈیکل کے حوالے سے جو ہمارے صحافی تھے وہ بہت پریشان ہوتے تھے، تو کوئی کیمپ اور کچھ کلینکس وغیرہ کا ارینج کیا گیا ہے، تو میں کہتی ہوں اسی طرح ہمارے جو صحافی ہیں ان کے لیے کیا کوئی اور بھی اقدامات کیے گئے ہیں؟ میڈم اقدامات تو بہت سارے کیے گئے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ جتنے بھی پروگرام آئے ہیں یا جتنے بھی پریس کلب میں آپ نے دیکھا فیسٹیول بھی ہوتے ہیں، فری کیمپ بھی لگائے جاتے ہیں، مگر وہ نظر ہو جاتے ہیں، منوپلی کی نظر ہو جاتے ہیں۔ وہ جس طرح ہونا چاہیے، جس طرح صحافیوں کو ٹریٹ کرنا چاہیے اس طرح نہیں ہو رہا۔ وہ ایک مخصوص لوگ ہیں جن کو اس کا فائدہ ہوتا ہے، باقی لوگ بیچارے رہ جاتے ہیں۔ ایسی چیزوں کو اپریشیٹ کرنا میرا خیال ہے وہ میں نہیں سمجھتا، کیونکہ وہ بھی ایک مفاد ہے، حقداروں کو ان کا حق نہیں ملتا، تو پھر اس کے بارے میں بات کرنا بھی کوئی بالکل۔ وہ لائک جس طرح پاکستان میں ہمارے سیاستدان الیکشن اپنی ذات کے لیے لڑتے ہیں، حکومتیں اپنے مفاد کے لیے بناتے ہیں، عوام کے لیے اور پاکستان کے لیے کوئی حکومت نہیں بناتا۔ اسی طرح پریس کلب سارے صحافیوں کے لیے کچھ نہیں کر رہا، وہ صرف چند جو اقتدار پہ قابض ہیں وہ اپنے لیے سارا کچھ کر رہے ہیں۔ اچھا کھوکر صاحب، کیونکہ پریس کلب کے حوالے سے زوبیہ آپ سے بات کر رہی تھی، اور نو ڈاؤٹ دیکھیں چیزیں کچھ لوگ اپنی جس طرح آپ ہیں، بہت سارے اور بھی لوگ ہیں جن کو میں جانتا ہوں، صحافی لوگ ہیں، بڑے متحرک ہیں، بڑی مثبت سوچ رکھتے ہیں۔ آپ والی بات ہے کہ اس مثبت سوچ کو ایک جگہ اکٹھا کر کے پھر ایسا کو لائے عمل بنایا جائے کہ جس سے نہ صرف وہ ادارہ بلکہ ملک پاکستان کی بہتری، جس آپ نے چوتھے ستون کی بات کی، بڑا کردار ہے، بڑی اہمیت ہے۔ میں کیونکہ اب تھوڑا سا آپ کی ذاتی زندگی کے حوالے سے نا میں بات کرنا چاہوں گا، میں جتنا آپ کو جانتا ہوں ماشاءاللہ آپ ایکٹیو رہتے ہیں، ہر ٹائم میں دیکھتا رہتا ہوں، مطلب کسی نہ کسی جدوجہد کے حوالے سے، لوگوں کے مسائل کے حوالے سے، تو اپنے آپ کو مینٹین رکھنے کے حوالے سے وہ اپنی ذات کے لیے بھی کچھ ٹائم نکالتے ہیں، تو پھر کس طرح نکالتے ہیں؟ بڑا زبردست سوال کیا آپ نے جرال صاحب۔ وہ ماشاءاللہ نظر آ رہا تو میں نے کہا میں بھی جس طرح زوبیہ نے ٹپس پوچھی میں آپ سے کوئی ٹپس پوچھ لوں۔ ایسا ہے کہ میری ماشاءاللہ اس وقت 61 سال عمر ہے جی، الحمدللہ۔ میری 2 مسز ہیں جی، بڑی کامیاب شادیاں میری الحمدللہ، ایک ہی گھر میں دونوں رہ رہی ہیں۔ بڑی بات ہے، آپ تو خوش نصیب آدمی جی، یہاں پر ایک بھی بڑا مشکل ہے، تو ماشاءاللہ آپ تو دو۔ بلکہ میں فرسٹ مسز سے بھی خوش تھا، لیکن اتفاق سے قسمت کہہ لیں یا میری جدوجہد کہہ لیں، مجھے دوسری مسز اللہ نے دے دی۔ جب اس سے شادی کی تو میں اور زیادہ خوش ہو گیا،
61 साल उम्र है, साथ मेरे इत्तेफाक से आप देख सकते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अब भी लोग कहते हैं कि यार लगते नहीं हैं। जी इसी तरीके अल्लाह ताला अच्छा, आपको इस तरह अच्छा, रखे जी। दूसरी बात ये है कि मैं हमेशा कोशिश करता हूँ, मैं जिंदा हूँ दूसरों के लिए, ये मेरी मतलब मेरे ब्लड में शामिल है। वाह जी, वाह बहुत अच्छी बात है। मेरे वालिद साहब अल्लाह उनको जन्नत दे मुझे आमीन। अक्सर कहा करते थे कि बेटा तेरे दोस्त बहुत ज्यादा हैं, पैसे से मोहब्बत कम करते हो। मैंने कहा अब्बा जी पैसा मुझे चाहिए ज़रूरत के लिए, जमा करने के लिए नहीं चाहिए। दोस्त मुझे चाहिए जिंदा रहने के लिए। मेरी सबसे बड़ी दौलत मेरे दोस्त है। गुड। वाह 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 आपके जैसे प्यारे जर्नलिस्ट भाई, वाह वाह। गरीब से लेके अमीर तक मैं सबको एक नज़र से देखता हूँ, गरीबों के काम आता हूँ, गरीबों के लिए लड़ता हूँ, दूसरों के लिए लड़ता हूँ, अपनी ज़ात का कम ख्याल करता हूँ, दूसरों का ज़्यादा करता वाह जी हूँ। वाह, और ये शायद तो अल्लाह ताला बहुत अच्छी बात है। इसी की वजह से मुझे अल्लाह ताला ने ये जो चंद खुशियाँ नसीब फरमाई हुई इसी वजह से है कि मैं दूसरों से दुआएं लेता हूँ, वाह जी बस वाह। दुआ नहीं लेता। अच्छा क्योंकि टाइम जो है वो माशाल्लाह। कहा जा रहा है क्योंकि टाइम कम है, जी, तो मैं जोबिया को जरूर चाहूंगा कि एक लाइन के अंदर कोई पैगाम कोई मैसेज देना चाहें इस हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान के लिए, इस अवाम के लिए कोई मैसेज या पैगाम देना चाहें आप डॉक्टर साहब। हाँ, जी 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 प्लीज जी जी नहीं, आप ले आप बोले। जी मैम, गुजारिश ये है कि पाकिस्तान है तो हम हैं, जी पाकिस्तान हमारा वतन है, पाकिस्तान हमारा घर है। जी जी पाकिस्तान के लिए हर शहरी को चाहिए, मैं हर पाकिस्तानी को ये मैसेज दूंगा कि पाकिस्तान को संवारने के लिए अपना अपना किरदार अदा करें जी, बहुत अच्छी बात है। और हिम्मत करें, कोशिश करें कि पाकिस्तान का हम नाम रोशन कर वाह सकें। जी वाह, बहुत जबरदस्त। और दुनिया आज जिस तरह हमारे बारे में सोच रही है, दुनिया की सोच चेंज करने के लिए हमें बेहतर किरदार अदा करना चाहिए। पाकिस्तान जिंदाबाद। बड़ी खूबसूरत, बड़ा पाकिस्तान खूबसूरत भाई। मैसेज, बड़ा खूबसूरत मैसेज। बहुत खूबसूरत। इसी तरह डॉक्टर साहब से बहुत- भी हमारी रिक्वेस्ट है कि वो हमारे मुल्क के बारे में कौन सा मैसेज देंगे हमारे नाजरीन को। मैं तो यही मशवरा दूंगा कि मशवरा कि- दीजिए। जी जी, जी बहुत मशवरे अच्छी दे बात दें है। जी। कि हमें अपने मुल्क के लिए सोचना चाहिए, हमें ये कौम के लिए फ़ायदा सोचना चाहिए, जी। हमें अपने मुल्क को तरजीह देनी चाहिए, इसके मुल्क के मफाद को। ये नहीं कि अब थोड़ा सा मैं वो बातें पहले सुन रहा था मैं तो अपने भाई की, तो थोड़ा सा मुझे थोड़ा सा ना इख्तलाफ भी हुआ है। इदारों की बात सुन के मुझे थोड़ा सा ताज्जुब हुआ है बड़ा। मैं समझता हूँ कि हमारे सारे इदारे जो हैं वो ठीक काम कर रहे हैं, कोई करप्शन नहीं है, सब इदारे अपनी जगह पर ठीक है, कौम भी हमारी अपनी जगह पर ठीक है। ये नहीं मैं कहता कि कोई सही नहीं है, कौम समझ गई है, अब समझी हुई है बड़ी, इंशाल्लाह पता चल जाए। चलें जी मजीद समझिए जी, बड़ा जी, क्योंकि जी, हम हमारा दुआ क्योंकि करते टाइम हैं। अल्लाह टाइम अल्लाह कम करे है। कि ये जी, का जी, हमारी हम कौम दुआ के लिए करें सब कि मजीद मफाद बहुत- के लिए मुल्क के लिए बहुत बेहतर शुक्रिया हो। जी M.A. खोकर साहब आपका जी, आप आज डॉक्टर हमारे साहब शो आपका का हिस्सा बने जनाब। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया जी, बड़ी आप आज मेहरबानी हमारे इस है। प्रोग्राम का हिस्सा बने और आप आए और चार चांद लगा दी जी जी आपने। जी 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 नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम, ये है पाकिस्तान, जिसमें हम बात कर रहे थे अपने मेहमानों से। आखिरी बात जिस तरह खोकर साहब ने एक बात की अच्छे दोस्तों के हवाले से, उस हवाले से मैं एक बात करके आपसे इजाजत चाहूंगा कि पीर मेर अली शाह साहब से किसी ने पूछा कि जो आपको ये जो मर्तबा है, इतना बड़ा मर्तबा जो अल्लाह ताला ने दिया है, ये कहाँ से आपने हासिल किया, कैसी कोई ऐसी इबादत आपने की? तो बड़े ही खूबसूरत जो है, अगर आप इस पे गौर करें तो इंसान की जिंदगी बदल सकती है। जी। तो उन्होंने कहा जी, एक दफा मैं बाजार में जा रहा था तो एक संतरे जो बेचने वाला बंदा है वो वो आवाज लगा रहा था, वो कह रहा था कि अच्छे जो है अच्छे संग तरे, अच्छे संग तरे। तरे। तो मैंने कहते हैं उनकी उसकी बात को नोट कर ले कि जिसके संग अच्छे वो तरे ही तरे। तरे। जिस तरह आपने सुभान बात अल्लाह। की जनाब, इन्हीं अल्फाज के साथ मुझे और मेरी जो होस्ट है जोबिया मंजूर को जल्द दीजिएगा जी। इंशाल्लाह नए प्रोग्राम के साथ, नए मेहमानों के साथ आपसे इसी प्रोग्राम में, ये है पाकिस्तान में बहुत जल्द मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।